कराची में एडिशनल आईजी सीटीडी और डीआईजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी थी। उन्होंने बताया कि इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। कराची में दहशतगर्दी के खतरनाक मंसूबे का इंकशाफ हुआ। इंतहाई पेचीदा और पेशा वराना कामयाब इंटेलिजेंस ऑपरेशन किया गया। प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी की इतलात पर बरवक्त फैसला कुन कार्रवाई की गई। 2000 किलोग्राम से जायद तबाहकुन बारूदी मवाद बरामद किया गया है। कई दिन की मेहनत के बाद एक दहशतगर्द गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार मुलजिम से तफ्तीश की, उसकी मदद से गुज़िश्ता रात मजीद 2 दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए। गिरफ्तार दहशतगर्दों में जलील उर्फ फरीद, नियाज उर्फ किंग, हमदान उर्फ फरीद शामिल हैं। दहशतगर्दों का कराची में सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने का प्लान था। धमाका खेज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलोचिस्तान और फिर कराची में लाया गया, ये बताया गया। एडिशनल आईजी सीटीडी और डीआईजी की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कार्रवाई की, एक बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। कराची में दहशतगर्दी के खतरनाक मंसूबे का इंकशाफ हुआ। इंतहाई पेचीदा और पेशा वराना कामयाब इंटेलिजेंस ऑपरेशन किया गया। प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी की इतलात पर बरवक्त फैसला कुन कार्रवाई की गई। 2000 किलोग्राम से जायद तबाहकुन बारूदी मवाद बरामद हुआ। कई दिन की मेहनत के बाद एक दहशतगर्द को गिरफ्तार किया, जिससे तफ्तीश की गई। तफ्तीश की मदद से गुज़िश्ता रात मजीद 2 दहशतगर्द गिरफ्तार हुए। गिरफ्तार दहशतगर्दों में जलील और फरीद, नियाज और किंग, हमदान और फरीद शामिल हैं। दहशतगर्दों का कराची में सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने का प्लान था। धमाका खेज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलोचिस्तान और फिर कराची लाया गया, ये बताया जा रहा है। कराची में दहशतगर्दी के खतरनाक मंसूबे का इंकशाफ हुआ। इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बड़ा कारनामा सरअंजाम दिया है। कराची को बड़ी तबाही से बचा लिया। इंतहाई पेचीदा और पेशा वराना कामयाब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया। प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी की इतलात पर बरवक्त कार्रवाई की गई। फैसला कुन कार्रवाई थी। 2000 किलोग्राम से जायद तबाहकुन बारूदी मवाद बरामद हुआ। कराची बड़ी तबाही से बच गया। कई दिन की मेहनत के बाद एक दहशतगर्द गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार मुलजिम से तफ्तीश की गई। तफ्तीश की मदद से गुज़िश्ता रात मजीद 2 दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए। गिरफ्तार दहशतगर्दों में जलील और फरीद, नियाज और किंग, हमदान और फरीद शामिल हैं। दहशतगर्दों का कराची में सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने का प्लान था। धमाका खेज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलोचिस्तान और फिर कराची में लाया गया, ये इंकशाफात किए गए हैं। एडिशनल आईजी सीटीडी और डीआईजी की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने एक बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। एक कामयाब कार्रवाई की गई। कराची में दहशतगर्दी के खतरनाक मंसूबे को नाकाम बनाया गया। प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी की इतलात पर बरवक्त और फैसला कुन कार्रवाई हुई, जिसके नतीजे में 2000 किलोग्राम से जायद तबाहकुन बारूदी मवाद बरामद किया गया। कई दिन की मेहनत के बाद एक दहशतगर्द गिरफ्तार किया गया और उस गिरफ्तार मुलजिम से जब तफ्तीश की गई तो उस तफ्तीश की मदद से 2 मजीद दहशतगर्द गिरफ्तार हुए। इन गिरफ्तार दहशतगर्दों में जलील और फरीद, नियाज और किंग, हमदान और फरीद शामिल हैं। दहशतगर्दों का कराची में सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने का प्लान था। धमाका खेज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलोचिस्तान और फिर कराची लाया गया। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि कराची एक बड़ी तबाही से बच गया है। इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने जो कार्रवाई की, उन्होंने कराची को बड़ी तबाही से बचा लिया। बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। खतरनाक मंसूबे का इंकशाफ हुआ था दहशतगर्दी के, जिस पर इंतहाई पेचीदा और पेशा वराना कामयाब इंटेलिजेंस ऑपरेशन किया गया। प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी की इतलात पर बरवक्त फैसला कुन कार्रवाई की गई। 2000 किलोग्राम से जायद तबाहकुन बारूदी मवाद बरामद हुआ। कई दिन की मेहनत के बाद एक दहशतगर्द गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार मुलजिम से तफ्तीश की मदद से गुज़िश्ता रात मजीद 2 दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए। गिरफ्तार दहशतगर्दों में जलील और फरीद, नियाज और किंग, हमदान और फरीद शामिल हैं। दहशतगर्दों का कराची में सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने का प्लान था। धमाका खेज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलोचिस्तान और फिर कराची लाया गया। ये तमाम तर कार्रवाई जो थी वो की गई इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से, जिन्होंने दहशतगर्दी का एक बड़ा मंसूबा नाकाम बनाया है। बताया ही जा रहा है कि प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी की इतलात पर बरवक्त कार्रवाई की गई। फैसला कुन कार्रवाई थी। 2000 किलोग्राम से जायद बारूदी मवाद था, जिसको बरामद किया गया। कई दिन की मेहनत के बाद एक दहशतगर्द गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार मुलजिम से तफ्तीश की मदद से गुज़िश्ता रात मजीद 2 दहशतगर्द गिरफ्तार किए गए। गिरफ्तार दहशतगर्दों में जलील और फरीद, नियाज और किंग, हमदान और फरीद शामिल हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, क्या कहेंगे आप? एक बड़ी फैसला कुन कार्रवाई की गई और एक बड़ा दहशतगर्दी का मंसूबा नाकाम बनाया गया सीटीडी की जानिब से। जी हाँ, ये अच्छी कामयाबी है और ये इंडिकेट आपको ये करता है कि ये ख़तरा किस कदर परवेसिव है। और भारत के वज़ीर ख़ारजा का आपने वो देखा होगा जेस्चर, उन्होंने हाथ तो मिलाया मगर वो बगल में छुरी मुंह में राम राम वाली बात है। उसको जो फिजिकल मैनिफेस्टेशन है
وہ پراکسی وارفیئر جی کی صورت میں ہو رہی ہے، اور یہی اس کا شاخسانہ ہے کہ اس جی قسم کے سر، جو قطع نیٹ ورکس کلامی ہیں کی یہ معذرت، ساتھ رہیے گا. ہمیں جوائن کیا ہے طلال چودھری صاحب نے، وزیر مملکت ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. طلال صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کہیے گا کراچی کو ایک بڑی تباہی سے بچایا گیا ہے، سی ٹی ڈی نے ایک کامیاب اور فیصلہ کن کارروائی کی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، بہت بڑی کارروائی ہے. یہاں پر ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے ادارے کیا کر رہے ہیں. ہمارے ادارے یہ بہت کچھ ایسا کر رہے ہیں جو کہ لوگوں کے نالج میں نہیں آتا، اور اس میں یہ ایک بڑی کارروائی ہے جو کہ ہمارے اداروں کی انٹیلیجنس رپورٹس پر بیسڈ تھی، اور اس میں بہت بڑا ایک ایونٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، جس میں ہمارے ہمسایہ ملک سے مجید بریگیڈ کا کمانڈر جو ہے اسے وہاں سے یہ سارا ہینڈل کر رہا تھا، اور اس میں ایک سویلین ہائی ویلیو ٹارگٹ تھا، جس کی وجہ سے ملک میں ایک انتشار یا تفریق پیدا ہو سکتی تھی. اس میں 2 خودکش بمبار، فیسیلیٹیٹر اور کچھ اور لوگ گرفتار ہوئے ہیں. کچھ لوگ مزید گرفتاریاں متوقع ہیں اگلے کچھ دیر میں، اور یہ بہت بڑی کارروائی ہے. یہ ان تمام سیکورٹی ایجنسیز کو شاباش ہے جنہوں نے پاکستان کو ایک بڑے حادثے سے بچایا. یہ بتائیے گا کہ افغانستان سے طلال چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. ناظرین آپ کو بتائیں کہ انٹیلیجنس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا بڑا کارنامہ سامنے آیا ہے. کراچی میں دہشت گردی کے خطرناک منصوبے کا انکشاف ہوا ہے. انتہائی پیچیدہ اور پیشہ ورانہ کامیاب انٹیلیجنس آپریشن کیا گیا. پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی کی اطلاعات پر بروقت فیصلہ کن کارروائی کی گئی. 2000 کلو گرام سے زائد تباہ کن بارودی مواد برآمد ہوا. کئی دن کی محنت کے بعد ایک دہشت گرد گرفتار کیا گیا. گرفتار ملزم سے تفتیش کی مدد سے گزشتہ رات مزید 2 دہشت گرد گرفتار ہوئے. گرفتار دہشت گردوں میں جلیل اور فرید، نیاز اور کنگ، ہمدان اور فرید شامل ہیں. دہشت گردوں کا کراچی میں سویلین اہداف کو نشانہ بنانے کا پلان تھا. دھماکہ خیز مواد افغانستان سے اندرون بلوچستان اور پھر کراچی لایا گیا. تو یہ انکشافات ہوئے. اس پریس کانفرنس کے اندر ڈیٹیلز بتائی گئی. ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی اور ڈی آئی جی کی جانب سے انہوں نے یہ اہم پریس کانفرنس کی، جس میں یہ انکشاف ہوا کہ کراچی کو سی ٹی ڈی نے ایک بڑی تباہی سے بچا لیا ہے. انٹیلیجنس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ایک بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہے، جس میں 2000 کلو گرام سے زائد تباہ کن بارودی مواد برآمد کیا گیا، اور کئی دن کی محنت کے بعد دہشت گرد بھی ایک گرفتار کیا گیا جس سے تفتیش کی گئی. تفتیش کے بعد مزید 2 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا. ان دہشت گردوں میں جلیل اور فرید، نیاز اور کنگ، ہمدان اور فرید شامل ہیں. یہ دہشت گرد کراچی میں سویلین اہداف کو نشانہ بنانے کا پلان کر رہے تھے، جن کو گرفتار کیا گیا ہے. دھماکہ خیز مواد افغانستان سے اندرون بلوچستان اور پھر اس کے بعد کراچی میں لایا گیا. تو یہ تمام تر کارروائی کی گئی سی ٹی ڈی کی جانب سے، اور ڈی آئی جی اس وقت ہم پریس کانفرنس کر رہے تھے جنہوں نے یہ ڈیٹیلز بتائی ہیں. کراچی میں دہشت گردی کے خطرناک منصوبے کا انکشاف ہوا. انتہائی پیچیدہ اور پیشہ ورانہ کامیاب انٹیلیجنس آپریشن کیا گیا. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر ماریہ سلطان، تجزیہ کار، ان سے بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کہیے گا یہ جو کارروائی کی گئی ہے بلا شبہ کراچی کو ایک بڑی تباہی سے بچایا گیا ہے، کیا کہیں گی آپ؟ دیکھیں، یہ جتنی خوشائند ہو سکتی ہے، جتنی بڑی خوشخبری ہو سکتی ہے قوم کے لیے، اتنی ہی کم ہے، کیونکہ ظاہر ہے یہ تمام دھماکہ خیز مواد صرف کراچی کے لیے استعمال نہیں ہونا تھا. یہ پورے پاکستان کے اندر دہشت گردی کی جو مسلسل کاروائیاں ہیں اس کے اندر ایک طرح سے بیک اپ کے طور پر استعمال ہونا. تو یہ نہ صرف آپ کے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی، بالخصوص کراچی اور آپ کی آئی بی اور ان تمام اداروں کی ایک بہت بڑی کاوش ہے، لیکن یہ اس بات کی بھی وضاحت ہے کہ اس وقت دشمن جو ہے پوری طریقے سے پاکستان کے اندر دوبارہ دہشت گردی کی جو ہے ایک جال بچھانے کی کوشش کر رہے ہیں.